एजाज आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहते हैं। डोनाल्ड ट्रंप जो बात कर रहे हैं वो समझते हैं कि ईरान बात नहीं करना चाहता यूरोप से, क्योंकि यूरोप के पास देने को कुछ नहीं है, वो मदद नहीं कर सकता इस मामले के अंदर। आपकी क्या राय है, क्या वाकई में ज़्यादा फ़ायदेमंद अमेरिका से बात करना होगा ईरान के लिए? मेरे ख्याल में ईरान के लिए मजमूई तौर पे बंद गली है। यूरोप भी मदद नहीं कर सकता और अमेरिका मदद करने के लिए तैयार नहीं है। अमेरिका क्लियर कट खड़ा है इसराइल के साथ, और ये बात उस दिन तो खुलकर सामने आ गई थी। पहले तो कोई थोड़ा ढका छुपा था जिस दिन अमेरिकी सदर ने कहा था ईरान को कि वो बगैर किसी शर्त के सरेंडर करे, और आज फिर आप देखिए ब्लेटेंटली अमेरिकन प्रेसिडेंट कह रहे हैं ईरान के हवाले से कि इसराइल जंग जीत रहा है और वो उसको कह नहीं सकते। और आपको याद होगा हम 2 रोज पहले भी इसी पे बात कर रहे थे जब इन्होंने 2 हफ्ते मांगे थे। तो हमारी पॉइंट ऑफ व्यू यही थी कि बेसिकली जो अमेरिका है इसने इसराइल को एक और मौका दिया है कि जो उसका ऑब्जेक्टिव था एक यूरेनियम के जो उनकी फैसिलिटीज है उनको मुकम्मल तौर पर खत्म करने का, और दूसरा रिजीम चेंज का। और अमेरिका इस वक्त जो 2 हफ्ते का टाइम दिया हुआ है वो उसको देख रहा है। वो बिल्कुल भी जिसे कहते हैं ना कि एक इज्जतदाराना या बाइज्जत नेगोशिएशंस जो दोनों फ्रीकैन की इज्जत का ख्याल रखे, वो अमेरिका वो रोल अदा करने के लिए तैयार ही नहीं है, ना वो कभी करेगा। और जब भी कभी करेगा तो वो इसी शर्त पे करेगा कि ईरान नीचे गिर के इल्तिजा करे। जबकि यूरोप की सूरत हाल ये है कि फ्रांस में अगर फ्रांस को आप क्लोजली मॉनिटर करें तो फ्रांस के खुद इसराइल के साथ बड़े करीबी गहरे ताल्लुकात हैं। फ्रांस के अंदर भी जो एक कम्युनिटी है, ज्यू कम्युनिटी, वो बड़ी तादाद में मौजूद है। और फ्रांस के अंदर आपको ये भी पता होना चाहिए कि ईरान का एक डिसिडेंट ग्रुप, उसकी सरबराह मरियम राजवी, वो भी इस वक्त फ्रांस में मौजूद है। तो फ्रांस काफी हद तक रोल अदा कर सकता है, लेकिन फ्रांस आप ये कहें कि बहुत ही ज्यादा इंडिपेंडेंट या बहुत ज्यादा उम्मीदें रखें तो वो भी नहीं है। और यूरोप मजमूई तौर पे कोई किरदार अदा नहीं कर सकता, क्योंकि यूरोप ने अल्टीमेटली अमेरिका को देखना है। और यूक्रेन जंग में आपने देखा कि अमेरिका ने किस तरीका से यूरोप को छोड़ा, क्योंकि यूरोप के दिफा का सारा इन्हिसार जो है वो खुद अमेरिका पे था। तो मेरा ख्याल है कि ये ईरान के लिए बंद गली है। ईरान को लड़ना पड़ेगा, और ज्यों-ज्यों ये मामला बढ़ता जा रहा है ईरान के लिए मुश्किलात का इजाफा होता जा रहा है। जी, इराक़ची साहब ये समझते हैं, इसीलिए शायद उन्होंने कल कहा कि वो अभी चलती हुई जंग में मुज़ाकरात के लिए किसी तरह तैयार नहीं है। बट फ़खर, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ इस मामले को सॉर्ट आउट करने के लिए तो करना पड़ेगा। उसके लिए ज़्यादा बेहतर अमेरिका या यूरोप? शुक्रिया अलीना। मैं ये अमेरिका और यूरोप वाले सवाल से पहले तो इसका अगर हम थोड़ा सा देख लें कि सीक्वेंस में देखें तो आज भी और कल भी रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर दोनों ममालिक एक दूसरे के ऊपर भरपूर हमले कर रहे हैं। कल रात को जो इसराइल की तरफ से कोई 50 हथियारों ने हिस्सा लिया है, जो कि इस्फहान और उसके साथ साथ 4 मुख्तलिफ टारगेट्स को उन्होंने हिट किया, और जो साइंटिस्ट हैं उनके न्यूक्लियर ईरान के उनको भी जो वो टारगेट किया गया और शहीद किया गया, और इसी तरह दीगर जो स्ट्रेटिजिक जो पोजीशंस हैं ईरान के अंदर उनको भी हिट किया गया। इसी तरह ईरान की तरफ से भी जवाबी जो कार्रवाई है वो भरपूर जारी है। और इसके हवाले से वॉल स्ट्रीट जर्नल ने कल रिपोर्ट किया है और ये बताया है कि जो इसराइल के एयर डिफेंस सिस्टम है और उसके जो इंटरसेप्टर्स हैं, मिसाइल इंटरसेप्टर्स, वो तेज़ी से डिप्लीट होते जा रहे हैं और कम होते जा रहे हैं। गो के IDF ने इस जो रिपोर्ट है उसकी तरदीद की है, लेकिन ये जो वॉल स्ट्रीट जर्नल की रिपोर्ट है उसमें सीनियर अमरीकी एहलकारान को कोट किया गया है और ये बताया गया, और साथ साथ ये भी बताया गया है कि जो अमरीका ने पिछले साल इनको था जो एयर डिफेंस सिस्टम था वो प्रोवाइड किया, और अब रीसप्लाई भी उसकी शुरू कर दी गई है। तो ये दोनों एक दूसरे के ऊपर मुज़ाकरात या बातचीत जो एक प्रोसेस चल रहा है यूरोप में हो या दीगर किसी हवाले से वो चल रहा है, लेकिन उसके साथ साथ जो कार्रवाइयाँ हैं दोनों ममालिक अपनी अपनी इस्तिताअत के मुताबिक कर रहे हैं। और आज की जो रिपोर्ट है, जो इजरायली मीडिया रिपोर्ट कर रहा है और उसके साथ साथ न्यूयॉर्क टाइम्स भी रिपोर्ट कर रहा है कि जो
رہبر جو ان کے ایران کے رہبر ہیں آیت اللہ علی الخامنائی، ان کی طرف سے 3 نام اپنے جو سکسیسر کے طور کے اوپر وہ بھی ان کی جو سپریم ایک کونسل ہے اس کو دے دیے گئے ہیں کہ اگر ان کو شہید کر دیا گیا تو پھر یہ ان 3 ناموں میں سے کوئی ایک جو ہے وہ منتخب کیا جا سکتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ان کی پاسداران انقلاب ہے اس کی بھی لیڈرشپ کے حوالے سے پاسبل یہ کر دیا گیا۔ یہ تو اب تک کی صورتحال ہے، لیکن اب سے کچھ دیر پہلے ایرانی صدر مسعود پزشکیان اور اس کے ساتھ ساتھ جو اسرائیلی صدر ہے ان کی ٹیلی فونک بات ہوئی ہے، اور فرانس کے صدر کے ساتھ جو بات چیت ہوئی ہے، اور فرانس کے صدر نے یہ اپنا ٹویٹر کے اوپر اناؤنس بھی کیا ہے کہ انہوں نے ایران کے صدر کو یہ بات ایک بار پھر سے ری ایٹریٹ کی ہے کہ جو ایران اپنا نیوکلیئر پروگرام ہے اس کو ترک کرنا ہوگا، یہ کسی طور کے اوپر بھی اپنا یہ جو ایٹمی ہتھیار ہیں یہ نہیں رکھ سکتا۔ یہ ایک میں سمجھتا ہوں ہائیسٹ لیول کے اوپر جو ایران اور فرانس کے درمیان جو ایک بات چیت کا سلسلہ شروع ہوا ہے، یہ ایک پازیٹیو وہ ہے، ایک میں سمجھتا ہوں سائن ہے۔ لیکن کیا یورپ ہو یا فرانس ہو یہ اس کے جو اسرائیل کے اور ایران کے درمیان جو جنگ ہے وہ سیز فائر کرا سکتے ہیں یا نہیں کرا سکتے؟ اس کے لیے ہمیں صرف 2 ہفتے پہلے اگر ہم دیکھیں جو فرانس نے اور سعودی عربیہ نے ایک انیشیٹ کیا تھا پروسیس کے غزہ میں جنگ بندی کے حوالے سے، UN کی سیکیورٹی کونسل میں ایک اجلاس بلایا تھا اور کانفرنس کے حوالے سے، یا اس سے پہلے بھی یورپ کی طرف سے جتنی کوشش کی گئی ہیں غزہ کی جنگ رکوانے کے حوالے سے، یا ایون غزہ کے اندر جو ہیومینیٹیرین جو ایڈ ہے اس کو پہنچانے کے حوالے سے، وہ تک اسرائیل نے جو یورپ کی بات کو نہیں مانا۔ تو اصل جو اس میں ڈیسائسو رول ہے یا کردار جو ادا کر سکتا ہے وہ امریکہ ہے، اور یہی بات جو اسرائیل بھی اسی بات کے اوپر میں سمجھتا ہوں کہ وہ کوشش کر رہا ہے کہ کسی طور کے اوپر اسرائیل کی کوشش یہ ہے کہ وہ اس امریکہ کی جو اسرائیل اور ایران کی جنگ ہے وہ اس میں خود انوالو ہو جائے۔ تاہم آج جو اسرائیلی میڈیا ابھی رپورٹ کر رہا ہے اس کے حوالے سے کہ پاسبل جو اس کا آؤٹ کم کیا ہو سکتا ہے، اس کے حوالے سے جو ایک پاسبل جو پروپوزل US کی طرف سے بنایا گیا ہے، یہ رپورٹ ہو رہا ہے کہ آگے ایران اور اسرائیل کے درمیان جو نیوکلیئر یا اس کے حوالے سے کوئی ڈیل کے حوالے سے جو امریکہ کی پروپوزل ہے وہ یہ ہے کہ عمان اور اس کے ساتھ ایران کا کوئی ایک کس طرح کا کنسورشیم بنایا جائے جو کہ نیوکلیئر کے حوالے سے ایک جو IAEA اور اس کے ساتھ ساتھ امریکہ کی سپرویژن میں جو ایران ہے اپنا سول نیوکلیئر پروگرام کو وہ جاری رکھ سکتا ہے۔ تاہم جو اس کے ساتھ یورینیم کی افزودگی ہے وہ جس طرح ایران پہلے 60% تک وہ لے کر گیا ہے وہ بالکل ترک کرنی ہوگی۔ یورینیم کی انریچمنٹ مکمل طور کے اوپر ایران کے اندر یہ نہیں ہوگی، جو نیوکلیئر فیول ہے وہ کسی دوسرے ملک سے منگوایا جا سکتا ہے، اور ایران اپنا جو سول جو نیوکلیئر پروگرام ہے اس کو جاری رکھنے کے لیے تو امریکہ کی طرف سے یہ جو ایک نئی پروپوزل تیار کی جا رہی ہے، بظاہر یہی لگتا ہے اگر آپ فرانس کی بات سنیں یا پھر اس کے ساتھ ساتھ جو یورپین ممالک کی طرف سے کل ڈیوڈ لامے اور جو دیگر کہہ رہے تھے کہ الٹیمیٹلی آپ کو امریکہ کے ساتھ بات کرنی ہوگی ایران کو، تو جو امریکہ کی طرف سے اب یہ جو آج اسرائیلی میڈیا رپورٹ کر رہا ہے یہ پروپوزل نہیں، میرا خیال ہے کہ یہ اسی کی طرف ہی امریکہ ہو یا یورپ ہو سارے متفق ہو کے ٹھیک ہے۔